अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज इस वीडियो सीरीज के तीसरे हिस्से के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और आज का जो टॉपिक है वो सबसे मेरा ख्याल है ज़रूरी टॉपिक है कि हाउ डज कोरोना वायरस स्प्रेड्स, कि ये कोरोना वायरस असल में फैलता कैसे और मास्क इतना ज़रूरी क्यों है। इन तमाम एसओपीज में से मास्क ही ऐसी क्यों है चीज़ जिसपे हर कोई तलकीन कर रहा है कि मास्क ज़रूरी क्यों है। वो हम सब कुछ देखने चाहेंगे, इसमें कोशिश करेंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के दौरान आपको एनिमेशंस भी ऐसी दिखा दूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि मास्क पहनना जरूरी क्यों है और इसकी ट्रांसमिशन कैसे होगी। तो सबसे पहले हमें समझने की जरूरत है इसकी ट्रांसमिशन होती कैसे। इन्फेक्टेड पर्सन, जो कोरोना वायरस का इन्फेक्टेड पेशेंट है, वो खांसता है या छींकता है या इवन के बोलता भी है तो उसके जो जो थ्रोट में, उसके मुंह में से ऐसे रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। अगर आपको जब इंसान छींकता है तो हम देखते हैं उसके जो मुंह से और नाक से छोटे छोटे ड्रॉप्स निकलते हैं। उससे भी बहुत छोटे बोलते हैं माइक्रो ड्रॉपलेट्स। जब इंसान खांसता है या बात भी करता है इवन जोर से तो ये ड्रॉपलेट्स उसके मुंह से बाहर निकलते हैं। जब एक इन्फेक्टेड पर्सन बोलता है, खांसता है या छींकता है तो उसके जो जो ड्रॉपलेट्स होते हैं उनमें इन्फेक्शन होता है, वायरस होता है। अब वो वायरस डायरेक्टली जब फैलता है वो उसको बोलते हैं ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन। जो सबसे जो इसकी है कि जब आप एक किसी ऐसे बंदे की छींक के या खांसी के कांटेक्ट में आ गई है, या इवन इस तरह से भी होता है कि विद इन फ्यू मिनट्स भी खांसी के बाद या छींकने के बाद भी वो हवा में ड्रॉपलेट्स रहते हैं। तो आप उसके अगर वो इनहेल कर लें, आपके सांस के अंदर वो चला जाए तो वो आपको वायरस जो है आपके अंदर मुंतकिल हो जाता है। और अगर आपने मास्क पहना हो, सबसे जरूरी इसमें जरूरी है कि अगर उस बंदे ने जिसने छींका या खांसी की या वो बोल रहा था ऊंची, तो अगर उस बंदे ने मास्क पहना होता या तो क्या होगा कि उस बंदे की जो ड्रॉपलेट्स हैं वो ट्रेवल ही नहीं कर पाएंगी। अगर एक बंदा बगैर मास्क के छींकता है या खांसी करता है तो उसके जो ड्रॉपलेट्स हैं वो फ्यू मीटर्स तक, इवन के स्टडीज कहती हैं कि 8 मीटर्स तक भी ट्रेवल कर लेती है। वो जो उसकी इंसान की छींक है वो 8 मीटर्स तक ट्रेवल कर लेती है। और अगर उससे मास्क नहीं पहना, और अगर वही बंदा मास्क पहनता है तो इवन तो अगर तो मास्क अच्छा पहना हुआ तो वो उसके मास्क से बाहर नहीं जाएंगे। वो जो ड्रॉपलेट्स है सारी वो कैप्चर हो जाएंगी मास्क के अंदर। तो पहली सेफ्टी तो वहीं आ गई। जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके लिए तो मास्क पहनना इनएविटेबल है। वो अगर तो उसको सांस की तकलीफ नहीं है तो वो मास्क बहुत जरूरी पहने अगर वो बाहर है, ठीक है ना। इसीलिए क्योंकि हम इस वक्त इस दौर में, क्योंकि इस वक्त टेस्टिंग की फैसिलिटीज पाकिस्तान में उस हवाले से नहीं है। और हमें नहीं पता कि क्योंकि हर दूसरा बंदा पाकिस्तान में खांस रहा है, छींक रहा है, और क्योंकि पाकिस्तान में क्योंकि दिस इज वेरी कॉमन, तो इसीलिए ये बड़ा जरूरी है मास्क पहनना, पहली चीज। दूसरी जो ट्रांसमिशन है कि वो अगर मैंने खांसा या छींका है और कोई नहीं था तो वो क्या हुआ, वो जो पार्टिकल्स, जो ड्रॉपलेट्स थी वो सेटल डाउन होगी सरफेसेस पे। जैसे मैं इस रूम में हूं, अगर मैं खांसता हूँ, छींकता हूँ, तो मेरे टेबल पे या जो सराउंडिंग में चीजें पड़ी वहां पे जो वायरस है वो सेटल डाउन हो जाएगा। अब वो जो सरफेस है वो कंटेमिनेट हो जाएगा। और हर सरफेस की अलग है। जैसे कि कुछ सरफेस है जिन पे 3 दिन तक वो वायरस डाई आउट नहीं करता, कुछ ऐसे सरफेस है जहां पे वो जल्दी डाई आउट कर जाता है। तो वो बहुत जरूरी है। मैं सबसे जो जरूरी चीज है इसके अंदर समझने की जरूरत है, हमने अपने बिहेवियर में चेंज लाना है। अगर हमने कोरोना वायरस के साथ जंग लड़नी है तो हमने अपने दिमाग में एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ये थ्रेट है और इस थ्रेट से हमने लड़ना है। तो इस कॉन्सेप्ट के लिए हमें सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, बिहेवियरल चेंज, कि हमने इसको एक्सेप्ट करना है। जब हम अपने बिहेवियर में चेंज लाना शुरू करेंगे तब हम मास्क पहनेंगे, तब हम इस तमाम एसओपीज के साथ साथ हम जब भी बाहर निकल रहे होंगे हम गैर जरूरी चीजों को हाथ नहीं लगाएंगे, हम गैर जरूरी लोगों के करीब नहीं जाएंगे। अव्वल तो हम गैर जरूरी कामों के लिए बाहर जाएंगे, ठीक है ना। इनएविटेबल अगर वो काम है, अगर आपको बाहर जाना बहुत जरूरी है, अगर आप जा रहे हैं तो उस दौरान भी आपने क्या क्या अपने बिहेवियर में ऐसा चेंज लाना है, क्योंकि दिस वायरस इज नॉट गोइंग एनीवेयर फॉर अ ईयर और 2 जब तक वैक्सीन नहीं आती। तो जितना जल्दी हम अपने बिहेवियर में चेंजेस लाएंगे, इस चीज को अडॉप्ट करेंगे, उतना ही आसान हमारे लिए होगा इसके साथ रहना। तो अपने बिहेवियर में चेंज लाएं, इसको एक्सेप्ट करें और इसको एहतियात हर लम्हा करें। आज तक जब आप घर से बाहर जाते हैं, ठीक है, तो काउंटर पे ना हाथ लगाएं, दरवाजा जो जिस भी जगह पे एंटर हो रहा है तो डोंट टच द नॉब, कोनी से दरवाजा खोलने की कोशिश करें या और तरीके से। बिकॉज जो आपको नहीं पता, आप किसी शॉप के अंदर जा रहे हैं, उस शॉप के अंदर
پہلے جو بندہ آیا تھا وہ انفیکٹڈ تھا نہیں تھا. ایک عام سی بیکری میں جو ہے نا ایک دن میں ہزاروں لوگ اندر آتے ہیں باہر جاتے ہیں, تو آپ کو نہیں پتا وہ بندہ کون تھا. تو اس لیے احتیاط کرنا بہت ضروری ہے, اور اس چیز کو اپنے دماغ میں بٹھانا ہے. ہم نے اس بیہیویئر کے اندر ہم نے اپنے تبدیلی لانی, بیکاز اگر ہم نے اس وائرس کو ساتھ رہنا اور مقابلہ کرنا ہے تو ہم نے سب سے زیادہ ضروری ہے اپنے بیہیویئر کو چینج کرنا. آج اور ابھی اگر آپ اس کو سیریس نہیں لے رہے, برائے مہربانی اس کے بارے سے سوچیں اور اپنے بیہیویئر میں چینج لائیں, تاکہ آپ ان سب چیزوں کو جو ہے نا جو ہے ہم کم کر سکیں. ابھی میں دیکھتا ہوں لوگ سلام کر رہے ہیں, گلے مل رہے ہیں, اور بہت جو ہے تھوڑے سے جو ہے نا لوگ یہ ابھی بھی اس چیز کو نہیں سمجھ پا رہے. لیکن آپ اور میں مل کر ہم اس چیز کو چینج کر سکتے ہیں اگر ہم اپنے بیہیویئر میں چینج لائیں گے. اگر آپ احتیاط کر رہے ہوں گے, اگر آپ دکاندار سے کسی بھی دکاندار سے چیز لے رہے ہیں تو آپ سے یہ, اگر اسے ماسک نہیں پہنا تو آپ سے کہیے کہ میں آپ سے جو ہے یہ چیز نہیں لوں گا, یا آپ اس کو ایٹ لیسٹ یہ کہتے ہیں کہ یار آپ یہ چیز آپ پلیز ماسک پہنیں, یا آپ ایس او پی جو ہے وہ کریں. وائی ناٹ؟ اگر آپ کسی بینک میں جا رہے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں وہاں پہ جو ہے یہ چیزوں کا نہیں ہو رہا, وہاں پہ اینٹی سیپٹک اسپرے نہیں ہے, وہاں پہ ایس او پیز کا نہیں ہو رہا, سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہو رہی, تو آپ کمپلین کریں. دس از آر سوشل ریسپانسبلٹی. اگر آپ نہیں کریں گے تو وہ آپ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کریں. اس کے علاوہ سب سے زیادہ ضروری بات کرتے ہیں ماسک کے حوالے سے. ماسک پہننا ضروری کیوں ہے؟ جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ چیز ٹرانسمٹ ہو رہی ہے ایک انسان کے اندر سے, جب وہ چھینکتا ہے, کھانستا ہے, یا بہت اونچی آواز میں. ویسے بھی کچھ لوگ ہم دیکھتے ہیں اکثر لوگ جب بات بھی کرتے ہیں ان کے منہ سے چھوٹے چھوٹے تھوک کے ذرات نکلتے ہیں, تو یہ بیسیکلی اس سے بھی پھیل جاتا ہے. تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اس کو روکنا ہے. اگر ایک انفیکٹڈ پرسن ہے تو وہ کھانسے, چھینکے, یا جب اس طرح بات کر رہا ہو تو اس کے منہ سے وہ ذرات باہر نہ نکلے, ٹھیک ہے نا, وہ باہر نکلے تو وہ کنٹامینیٹ نہیں کرے. تو وہ کون چیز روک سکتی ہے؟ وہ یہ ماسک ہے. اگر ہم ماسک پہنیں گے تو وہ جو ہمارے منہ سے ریسپریٹری ڈراپلیٹس نکل رہی ہیں تو وہ کسی اور کو انفیکٹ نہیں کریں گے. اور دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. آپ کے جو ماسک ہے, اور یہ چیز ہم بات کرتے ہیں نا کہ N95 ہے جی, فلانا ماسک ہے, فلانا ماسک ہے. کوئی بھی ماسک ہو, کوئی بھی ایسا ماسک ایون وہ فیبرک کا ہو یا وہ سرجیکل ماسک ہو, یہ KN95 N95 whatever it is, وہ یہ کام لازمی کرتا ہے کہ وہ آپ کی جو ریسپریٹری ڈراپلیٹس ہیں ان کو روک دیتا ہے. ہاں, یہ بحث ہو سکتی ہے کہ کوئی ماسک 100% روک دیتا ہے, کچھ ماسک 98% 95%, لیکن یہ یقین رکھیں اس بات کا کہ جو فیبرک کا بھی ایون ماسک ہے نا, جو سب سے باریک ایک سنگل لیئر کا بھی ماسک ہے, وہ ماسک بھی ان ریسپریٹری ڈراپلیٹس کو روک لیتا ہے. بیکاز جب یہ نکل رہی ہوتے ہیں آپ کو منہ سے, یہ ان کا سائز تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ ایزیلی رک جاتی ہیں. دوسری چیز, اس جو یہ تو ہمیں ہو گیا نا کہ یہ ماسک پہننا اس بندے کے لیے تو بہت بہت ضروری ہے جس کے اندر ذرا سے بھی سمٹم, اگر آپ کو کھانسی, نزلہ, زکام, کچھ بھی ایسے سمٹم, بے شک کورونا نہیں ہے, لیکن پلیز آپ نے تو ماسک کی میں کہتا ہوں لاپرواہی کرنی نہیں, ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ جب باہر جا رہے ہیں آپ نے ماسک کی لاپرواہی بالکل بھی نہیں کرنی. اب آتے ہیں عام جنرل پبلک جو کہتے ہیں کہ ہمیں بھی تو کورونا نہیں ہے یا کچھ بھی نہیں ہے, ہم کیوں ماسک نہیں پہنے. اب دیکھیں, ہمیں پتہ ہے جس طرح سے یہ ہو رہا ہے کہ کچھ لوگ ماسک, کیونکہ کچھ لوگوں کو پتہ بھی نہیں کہ کیونکہ کورونا ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور وہ ٹرانسمٹ کر رہے ہیں. تو آپ کو نہیں پتا, آپ ایک بیکری میں انٹر ہوئے ہیں, اس در ایک بندہ کورونا پازیٹیو پیشنٹ تھا, وہ کورونا اس کو خود بھی نہیں تھا پتا اس کو کورونا, لیکن وہ ادھر آیا, اس نے کھانسا یا چھینکا, تو اس جو ویسینٹی میں ہے وہ 6 سے 8 میٹر سکوئر کا جو وہ ایریا ہے, اس میں وہ چند منٹ تک وہ ہوا میں ہے وہ وائرس. اینڈ یو گو ان دی بیکری اور آپ کچھ چیز خرید رہے ہیں اور آپ نے ماسک نہیں لگایا ہوا, تو کیا ہوگا کہ یو ول انہیل دیٹ وائرس اینڈ یو ول آلسو گیٹ انفیکٹڈ. تو دیٹس وائی آپ کا ماسک پہننا بہت بہت ضروری ہے. ماسک پہننا تو آج سے ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ آپ کی زندگی کا حصہ ہے. گھر سے باہر جاتے ہوئے جب جیسے چابی گاڑی موٹر سائیکل لے رہے ہوتے ہیں, اپنا والٹ لے رہے ہوتے ہیں, آپ بہت سی چیزیں ساتھ لیں گے, چیک کرتے ہیں نا کہ اچھا یہ بھی لے لیے, یہ بھی لے لیے, تو سب سے چیک لسٹ میں سب سے اوپر ہونا چاہیے ماسک. ماسک یہ فلانا ٹینگرا اس طرح کر کے ہم نے سب سے ضروری ہے ماسک, ٹھیک ہے. ماسک لے کے باہر نکلیں پلیز, ماسک از انیویٹیبل, ماسک کے بغیر باہر نہیں نکلے. آپ کے پاس جو آپ کی افورڈیبلٹی ہے آپ اس قسم کا ماسک پہن لیں, ایٹ لیسٹ وہ آپ کو کسی نہ کسی حد تک پروٹیکشن دے گا. اینی تھنگ
that is between you, your nasal cavity, your mouth and between the world can save you. वो एक जो है मास्क है, वो अगर किसी ने वो हैंकरचीफ रखा हुआ है, किसी ने रुमाल बांधा हुआ है, किसी ने सर्जिकल मास्क पहना हुआ, किसी ने KN95 पहना, किसी ने वो N95 पहना हुआ है, तो ये तमाम जो चीजें ये दे विल सेव यू. ठीक है, अपनी वीडियो का इख्तिताम करता हूँ. मास्क जरूर पहने और जितने ज्यादा SOPs के आप वो कर सके वो करें. और उसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग, सिर्फ और सिर्फ एक चीज दूसरे का नेमल बदल नहीं है. मास्क सोशल डिस्टेंसिंग का नेमल बदल नहीं है. इवन यू इफ यू आर वेयरिंग एन N95 और आप हुजूम में फिर रहे हैं तो बिल्कुल भी आप सेफ नहीं है. ठीक है, तो इसलिए कोई भी चीज एक SOP दूसरे का नेमल बदल नहीं है. लेकिन मास्क पहनना तमाम SOP से ऊपर है. मास्क पहनना आपको इन सब चीजों से सेफ रखेगा. वो ये डायरेक्ट कांटेक्ट है. ठीक है, और हाथ धोएं, इस तमाम SOPs को फॉलो करें. ठीक है, और एक दूसरे का ख्याल रखें. और